प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं निभाओ खान। आज आपको एक अहम ब्रेकिंग न्यूज़ से आगाह करते हैं। मुस्लिम लीग नून का वतीरा तो था करप्शन करना और करप्शन के बाद इलेक्शन में धांधली करना, और इस मौजूदा इलेक्शन में फॉर्म 45 को फॉर्म 47 में तजाद पैदा करना और फॉर्म 47 में टेम्परिंग करना, टेम्परिंग के बाद रिकाउंटिंग में वोटों को बोगस करना, ये तो मंजर आम पर आ गया था। लेकिन आज जो बात मंजर आम पर आई है वो अजीब कुन है। वो दोहरा मियार तो पहले था, लेकिन ये दोहरा नहीं, अजीब व गरीब सी एक वाक़या है जो आपसे शेयर करते हैं। क्योंकि मुस्लिम लीग नून का जो स्कैंडल है वो पूरी तरह आया हो गया है। हालांकि उनकी हुकूमत बने अभी एक माह भी नहीं हुआ, तो एक बात मंजर आम पर आ चुकी है। बात यह है कि मामला है एचिसन कॉलेज का। एचिसन कॉलेज में 2 तालिब इल्म पढ़ते थे, उनसे बात होती है। ये बच्चे कौन हैं, अभी आपसे सब बात शेयर करते हैं। आहा चीमा साहब जो वफाकी वज़ीर हैं और नून लीग के करता धरता हैं, ख़ास हैं उनकी अहलिया सैमा एक सिविल सर्वेंट हैं। जब उनका तबादला हुआ तो इस्लामाबाद में, तो उन्होंने एचिसन कॉलेज के प्रिंसिपल जो ऑस्ट्रेलियन हैं, गोरे, माइकल थॉमसन से उनसे कहा कि जी मेरे बच्चों की सीटें भी रिज़र्व रखें 2-3 साल के लिए और फीसें भी ना लें। ये कब की बात है? ये है जी जून 2022, जब पीडीएम की हुकूमत थी। तो जून 2022 को सैमा ने अपने बच्चों की छुट्टियां मांगी और दौरान छुट्टियां ये भी मुतालबा किया कि प्रिंसिपल साहब हमारे बच्चों की फ़ीसें भी माफ़ करें और 2-3 साल तक हमारे बच्चों की सीटें रिज़र्व रखें। जब भी हम आएँ हमें दाखिला मिल जाए, हम जब जाएं हमारा फ़ीस भी माफ़ कर दें। हालांकि एचिसन पूरे पाकिस्तान में वहद स्कूल या कॉलेज है जहां पर बड़ी मुश्किल से दाखिला मिलता है और उसके कानून ज़वाबित बड़े बेहतरीन हैं, असूल बेहतरीन हैं। उनकी कमेटी बैठती है, एक एक मामले पर, एक एक बच्चे के एक एक मैटर पर वो कमेटी अपना फैसला सुनाती है और उसमें गवर्नर ऑफ पंजाब भी शामिल होते हैं। तो आगे बात बढ़ाते हैं कि 2-3 साल के जब इस्लामाबाद जा रहे थे तो उन्होंने ये रिज़र्व सीटें को कहा। तो 4 अक्टूबर 2022 को मोहतरमा सैमा साहिबा ने, जो आचीमा की अहलिया हैं, प्रिंसिपल थॉमसन को, माइकल थॉमसन को जो प्रिंसिपल हैं, उनको ख़त लिखा कि फ़ीस माफ़ करें। लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं फ़ीस माफ़ नहीं कर सकता और ना रिज़र्व सीट रख सकता हूँ। 2022 में शहबाज शरीफ की हुकूमत, जो पीडीएम की हुकूमत थी, 11 नवंबर को बोर्ड ऑफ गवर्नर की कमेटी के सामने तमाम मामलात रखे गए थे और सब ने यही कहा कि प्रिंसिपल साहब आप इन आचीमा साहब की बात मानें। लेकिन प्रिंसिपल साहब ने कहा कानून सब के लिए यकसा है इस कॉलेज में, तो मैं इस कानून के मुताबिक ना किसी की सीटें रिज़र्व रख सकता हूँ और ना फ़ीस माफ़ कर सकता हूँ किसी ख़ास वज़ीर की, ख़ास बंदे की। सब के लिए कानून बराबर होगा। फिर उन्होंने, जब बच्चे चले गए, फिर उन्होंने बच्चों का नाम खारिज कर दिया। उन्होंने मामला गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान की तरफ जो है ना वो पहुंचा दिया और गवर्नर बलीगुर रहमान ने आर्डर दिया कि आचीमा के बच्चों के नाम खारिज भी ना करो और रिज़र्व सीटें भी रखो और फ़ीस भी माफ़ कर दो। आचीमा जो नून लीगी हैं तो उनके लिए उन्होंने, प्रिंसिपल गोरे ने, माइकल थॉमसन ने इनकार कर दिया। तो 17 अगस्त 2023 को जो मिसेस आचीमा है सैमा साहिबा ने, उन्होंने गवर्नर को ख़त लिखा। फिर गवर्नर ने प्रिंसिपल को बुलवाया लेकिन वो नहीं गए। फिर गवर्नर और प्रिंसिपल की इन 2 बच्चों की खातिर सिर्फ टस्सल बन गई। इसी यकम यानी कि 2023 के 1 दिसंबर को गवर्नर बलीगुर रहमान ने
ایچیسن کالج کے پرنسپل آسٹریلین جو ہیں مائیکل تھامسن کو کہا کہ ان دونوں بچوں کا ریکارڈ مجھے دیں، جس پر پرنسپل مائیکل تھامسن نے مکمل انکار کر دیا کہ میں کسی قانون کے تحت آپ کو ریکارڈ نہیں دے سکتا۔ اس بارے میں پوری ایک کمیٹی بیٹھتی ہے، وہ جو فیصلہ کرتی ہے اس پر ہوتا ہے۔ تو پھر یہ ہوا، ان کی آپس میں ٹسل زور پکڑ گئی۔ پرنسپل پھر انہوں نے ایک ممبر نے اسی 26 جنوری 2024 کو گورنر ملک الرحمان کو خط لکھا کہ اس پرنسپل کو آپ بلوائیں اور سوال جواب کریں، اس کو سیدھی ان کے دوسرے لفظ میں اس کو سیدھا کریں، یہ آچمہ کی راہ ہموار کریں۔ تو انہوں نے ملک الرحمان صاحب نے ان کو میٹنگ کے لیے بلایا اور کہا کہ جی آپ کے ساتھ سوال جواب کا سلسلہ کرنا ہے، آپ پیش ہوں۔ لیکن گورے نے پرنسپل مائیکل تھامسن نے گورنر ہاؤس میں اس میٹنگ میں جانے سے انکار کر دیا، کیونکہ یہ اکثر میٹنگ گورنر ہاؤس میں ہوتی ہیں ایچیسن کالج کی، تو انہوں نے وہاں جانے سے انکار کر دیا۔ 3 رکنی کمیٹی گورے مائیکل تھامسن کو 26 فروری کو جا کر ملتی ہے اور 5 مارچ کی میٹنگ رکھی جاتی ہے اور پرنسپل مکمل ریکارڈ دے دیتے ہیں۔ وہ کیوں دے دیتے ہیں؟ وہ یہ بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وہ 2 دفعہ پہلے بھی اسی طرح تنگ آ کر انہوں نے فیصلہ کیا تھا بھی میں استعفیٰ دے رہا ہوں، میں جا رہا ہوں، لیکن پھر کسی نہ کسی بہانے کوئی بات بن گئی تھی، ڈیل ہو گئی تھی، وہ رہ گئے تھے، تو لیکن انہوں نے تنگ آ کر وہ ریکارڈ تو دے دیا۔ 11 مارچ 2024 کو گورنر ملک الرحمان نے آچیمہ کی اہلیہ سیما کو نوٹس جاری کیا کہ مجھے اس بارے ساری تفصیل بتائیں۔ سیما نے سابقہ جو ماجرہ میں آپ کو سنا چکا ہوں، سارا ماجرہ ان کے سامنے رکھا، لیکن ملک الرحمان صاحب نے جب ان کو فیس معاف اور ریزرو سیٹ اور اس بارے سب چیزیں اپنی طرف سے کرنے کا یقین دہانی کروائی، لیکن تو اس پر جو ابھی داخل ہونے ہیں اس پر جو باتیں کی تھیں مائیکل تھامسن نے پرنسپل نے، وہ اہم باتیں ہیں۔ وہ ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے آج سے کہہ دے کہ بھی آج سے میرا ایز اے پرنسپل ایچیسن کالج جو ہے نا میں استعفیٰ دے رہا ہوں، ریزائن دے رہا ہوں، اور آئندہ جو نئے داخل ہونے والے داخلوں میں میرا کوئی تعلق نہیں ہوگا، کیونکہ جو ابھی داخل ہونے ہیں اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوگا۔ اور انہوں نے اس کی وجہ بھی لکھی، اس کی وجہ یہ لکھی، کمزور اصولوں سے تنگ آ کر سیاسی مداخلت سے، سیاسی بے وجہ دخل اندازی سے بلا وجہ قانونی جواز بنا کر گورنر مجھے بار بار تنگ کرتا ہے، بلا وجہ احکامات جاری کرتا ہے، اور کمیٹی کے ممبران نون لیگ کے زیادہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مجھے اصولوں پر کام نہیں کرنے دیتے۔ میں غیر ملک سے یہاں آ کر خدمت کر رہا ہوں پاکستان کی، تو لہٰذا مجھ سے یہ غیر قانونی کام نہیں ہوتے۔ میں 1 اپریل سے ایچیسن کا کوئی کام نہیں کروں گا۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ نون لیگ کتنی طاقتور تھی، کتنی طاقتور ہے، اور کتنی طاقتور بننے کی کوشش کر رہی ہے کہ ایک بچے کی خاطر، ایک وزیر کے بچے کی خاطر پورا نظام، پورا قانون تبدیل کریں ایچیسن کالج کا۔ تو اس سے بڑی بات اور میں نہیں کہہ سکتا۔ آگے آپ خود سمجھدار ہیں۔ ملیں گے اگلے ولاگ میں۔ جزاک اللہ۔ غزہ فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ان کی غیبی امداد فرمائے۔